बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। इस वक्त सूरत हाल नाजरीन ये है कि जो इम्पोर्टेड सरकार है वो IMF के साथ मुआहिदा तो कर चुकी है, अभी वो पैसे आने हैं, लेकिन पहले डीजल 7 रुपये 7.5 रुपये लीटर महंगा कर दिया गया और अब बिजली जो है वो 1.5-2 रुपये यूनिट मज़ीद महंगी कर दी गई है। ये समरात हैं जो बड़े बड़े पॉजिटिव फैसले जिनका बड़ा ढिंडोरा पीटा गया कि जनाब रूस से सस्ता तेल आ रहा है, रूस से सस्ता तेल आ रहा है। दूसरा जहाज़, बहुत बड़ा जहाज़ नाजरीन, पहुंच चुका है पाकिस्तान में और रूस से सस्ता तेल आने का अवाम को ये बेनिफिट दिया गया है कि डीजल जो है वो 7.5 रुपये लीटर मज़ीद महंगा कर दिया गया है। अच्छा जी, अब उन्होंने कहा कि जनाब IMF के साथ मुआहिदा हो गया है, $3 अरब अगले 9 माह में मिलेंगे। इसका जो बड़ा फ़ायदा आपको ये हुआ है कि जनाब स्टॉक मार्केट उठ गई है, डॉलर भी सस्ता हो गया है, 200-300 की बजाय 280-85 पर आ गया है। लेकिन आवाम को उसका ये फ़ायदा हुआ है कि बिजली उन्होंने 1.25 रुपये यूनिट या 1 रुपये 90 पैसे यूनिट मज़ीद महंगी कर दी है। तो ये है इनका हाल। ये एक पुराने ज़माने में जो मुग़लों का जब दौर था नाज़रीन, आखिरी दौर, जब अवाम पर जुल्म सितम ढाया जा रहा था और लोग उससे मायूस हो गए थे, तो उस दौर में वो किस तरह टैक्सेस लगाए जाते थे, ये काम अब इन्होंने भी शुरू कर दिया है। तो एक हमने तारीखी किताब में पढ़ा था कि अगर फसल अच्छी हो जाती तो हुकूमत एक नया टैक्स लगाती, उसका नाम होता शुक्राना, कि भी फसल चूँकि अच्छी हो गई है तो आप ये टैक्स अदा करें शुक्राने के तौर पर। अगर कोई तूफ़ान आ जाता, अगर कोई आफत आ जाती, सैलाब आ जाता और पैदावार मुल्क में कम होती, तो हुकूमत ये जो कहती कि जनाब चूँकि मुल्क में पैदावार कम हुई है और टैक्सेस कम इकट्ठे होंगे, इसलिए हुकूमत को अपने अखराजात पूरे करने के लिए इस साल एक नया टैक्स लगाना पड़ेगा। और वो टैक्स, उसका नाम रखा गया था तूफ़ाना। तो नाज़रीन, टैक्स अगर फसल ख़राब हुई तो भी तूफ़ाना के नाम से उन्होंने टैक्स ले लिया, अगर फसल अच्छी हुई तो शुक्राना के नाम से ले लिया। इसी तरह मुख्तलिफ और नाम भी थे, लेकिन फ़िलहाल हम आपको माफ़ी और ज़मीर समझा दिया है कि कभी तूफ़ाना, कभी शुक्राना और कभी और कोई नाम रख के उन्होंने टैक्स ले लेना है। यही हाल इस हुकूमत का है कि अगर IMF के साथ मुआहिदा नहीं हो रहा, फिर भी महंगाई की जा रही है, और अगर मुआहिदा हो गया है फिर भी महंगाई मज़ीद बढ़ती जा रही है। अगर तेल रूस से सस्ता नहीं लिया जा रहा, फिर भी तेल महंगा किया जा रहा है। अगर रूस से तेल सस्ता मिल गया है, फिर भी तेल मज़ीद महंगा किया जा रहा है। मकसद ये है कि इन्होंने आपको और हमें लूटना है और पैसा इकट्ठा करना है, ताकि वो अपने जो उन्होंने प्रोजेक्ट बनाने हैं मुख्तलिफ, उन पर ख़र्च करें और उन प्रोजेक्ट्स की आड़ में फिर किकबैक्स और कमीशन मिले और बैरून मुल्क उनके अकाउंटों में जाए पैसा, या वो नई जायदादें ख़रीदें। ये कारोबार है, हर दौर से पिछले 40-50 साल से चल रहा है नाज़रीन। तो ये सूरत हाल एक बार फिर जो रावलपिंडी इस्लामाबाद में है कि मज़ीद क्या किस तरीके से लूटना है, जो 2-4 माह रह गए हैं इस हुकूमत के उस दौरान। तो ये सिलसिला भी खबरें देने का भी नाज़रीन शेयर करने का जारी रहेगा। लेकिन आज की जो वीडियो है उसमें हम जो मारूफ एस्ट्रोलॉजर हैं सामिया खान, उनकी कुछ पेशगोइयाँ लेकर हाज़िर हुए हैं। उन्होंने साबिक़ वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान के हवाले से कहा है कि वो कुछ मनफी असरात के ज़ेर असर हैं पिछले 3-4 माह से, और जो वो मनफी असरात हैं वो 17 जुलाई 2023 को ख़त्म होने जा रहे हैं। ऐसा कहना है खातून एस्ट्रोलॉजर सामिया खान का। और उन्होंने ये भी कहा है कि जो मुश्किल वक़्त है खान का, वो अब समझ लें कि मज़ीद सिर्फ 2 हफ्ते रह गया है। लेकिन असल ख़तरा ये है कि ये इन मुश्किल जो दौर है 17 जुलाई तक, सियासत तो उनकी ख़तरे में थी ही मुश्किलात में, लेकिन अब उनकी ज़िंदगी को ख़तरा है। इसके साथ साथ उन्होंने बड़ा ज़ूमानी पेशगोई की है नाज़रीन। उन्होंने कहा कि खान की ज़िंदगी को भी ख़तरा है और खान की इज़्ज़त और साख भी ख़तरे में है और खान का जिस्म जान भी ख़तरे में है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो दुश्मन हैं वो किस किस पहलू से और किस किस अंदाज से हमलावर होने के लिए तुले बैठे हैं। ये बड़ी दिलचस्प तफसील है और सनसनीखेज़ भी। ये शेयर करने से पहले हम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, ताकि हमारी जो नई आने वाली वीडियोस हैं नाज़रीन वो आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन,
عمران خان کی جو زندگی کا مشکل ترین سال ہے وہ 2023 ہے، یہ ایسا کہنا ہے سامعہ خان کا، اور یہ کہا ہے کہ 17 اگست تک صورتحال مخدوش رہے گی، لیکن 17 جولائی تک انتہائی سنگین خطرات ہیں ان کی زندگی کو، ان کی عزت کو، ان کی ساکھ کو اور ان کے جسم و جان کو بھی۔ اللہ ان کی حفاظت فرمائے۔ ناظرین، ایسا کہنا ہے پارٹی پر بھی جان لیوا حملے جاری رہیں گے اس دوران، یہ بھی کہا ہے سامعہ خان نے، اور کچھ مشورے بھی دیے ہیں اور کہا ہے کہ وہ کچھ پیچھے ہٹ جائیں۔ سامعہ خان نے ایک اچھا مشورہ دیا ہے، لیکن عمران خان کی اپنی اسٹریٹجی ہے، دیکھیں وہ اس مشورے پر عمل کرتے ہیں یا آلریڈی اس حوالے سے کچھ سوچ رہے ہیں۔ سامعہ خان نے ایک بڑی بات کی، انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے لمبی چھلانگ لگانی ہے تو آپ کو تھوڑا پیچھے ہٹنا پڑتا ہے، پھر آپ دوڑ کر جائیں۔ خان تو فاسٹ بالر رہا ہے، آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو جتنی زوردار انہوں نے بال کرانی ہوتی تھی وہ اتنا دور پیچھے ہٹتے تھے اور پھر آ کر بال کراتے تھے، اور کبھی باؤنسر مارتے تھے یا جو بھی کرتے تھے۔ تو ہو سکتا ہے وہ یہ فیصلہ کرنے بہت کہ میں کچھ دور چلا جاؤں، کچھ پیچھے سے دوڑ کر آؤں تو ایک نیا زور سے حملہ کروں، ایسا باؤنسر ماروں یا ایسا یارکر لگاؤں کہ وکٹیں اڑا دوں، یہ کر سکتے ہیں وہ۔ تو ایسا ہی مشورہ دیا ہے سامعہ خان نے۔ انہوں نے ایک اور پیشگوئی کرتے ہوئے کہا ہے کہ چودھری پرویز الہی اور چودھری مونس الہی جس مار پر تھے اس گیم میں انہیں بس مار ہی پڑے گی۔ بڑا زوردار پیشگوئی ہے ناظرین، کہ وہ اس بار پر تھے کہ خان گرفتار ہو جائے گا یا بیرون ملک چلا جائے گا تو پھر پی ٹی آئی کو پیچھے سے ہم سنبھال لیں گے، لیکن اس کوشش میں خود ان کو مار پڑ گئی ہے۔ ایک بیرون ملک جلا وطن ہوئے بیٹھے ہیں مونس صاحب، اور چودھری پرویز الہی صاحب پابند سلاسل ہیں اور بڑی مشکل میں ہیں، اور ان کی عمر کا یہ حصہ ایسا نہیں ہے کہ ان کے ساتھ ایسا ظلم اور زیادتی کی جائے اور انہیں مسلسل جیل میں رکھا جائے، لیکن سیاست کے اپنے اصول ہیں، بہت سخت ہیں، ان کا کوئی اخلاقیات نہیں ہوتی ناظرین، اور جو سلوک آج چودھری پرویز الہی سے کیا جا رہا ہے ایسا کبھی کسی سیاستدان، بزرگ سیاستدان کے ساتھ کبھی نہیں ہوا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں اس آزمائش سے نکالے۔ ناظرین، ایک اور بات جو کی ہے وہ محترمہ سامعہ خان نے، انہوں نے کہا ہے کہ جو عمران خان کسی نہ کسی رنگ میں اپنی پارٹی کو خود ہی سنبھالیں گے۔ یہ بڑی دلچسپ سٹوری ہے ناظرین، وہ کیا رنگ ہوگا، وہ کیا جیل میں بیٹھ کر محترمہ بشرا بی بی کے ذریعے سنبھالیں گے یا اپنی بہنوں علیمہ خان کے ذریعے اور عظمیٰ خان کے ذریعے سنبھالیں گے، یہ تو اب وقت آئے گا تو پتہ چلے گا۔ لیکن ان کے جو ستارے ہیں وہ یہی بتا رہے ہیں کہ ان کا متبادل کوئی نہیں ہوگا، وہ خود ہی اپنے متبادل ہوں گے، ایسا کہنا ہے سامعہ خان کا۔ اور اگست میں وہ ایک نئی سیاسی اننگز شروع کریں گے۔ ناظرین، جس طرح انہوں نے کہا کہ جولائی اور اگست مشکل مہینے ہیں، خاص طور پر 17 جولائی اور تک بہت زیادہ مشکل ہے، لیکن 17 اگست تک بھی پریشانیاں ہیں، مشکلیں ہیں، لیکن اس کے بعد پھر خان ایک نئی سیاسی اننگ شروع کریں گے، ایسا کہنا ہے سامعہ خان کا۔ اور ایک بار پھر وہ ایسی اننگ کھیلیں گے کہ وہ دوبارہ اپنے مخالفین کو مشکل میں ڈال دیں گے۔ اگلے 2 ہفتوں میں خان کے ساتھ جو صورتحال میں گھرے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اس میں انہوں نے آخر میں جاتے جاتے پھر یہی کہا کہ میں آپ کو یہ بات کہنا چاہتی ہوں کہ خان کو اپنی جان، اپنے جسم اور اپنی ساکھ کی حفاظت پر بہت توجہ دینی چاہیے۔ یہ کیا وہ اشارہ کر رہی ہیں، اس پر پھر کسی اگلی ویڈیو میں گفتگو کریں گے ناظرین۔ اس وقت تک کے لیے اپنے میزبان عبدالقدوس کو اب اجازت دیجیے۔ آپ اپنا، اپنے دوستوں، اپنے رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔